अब देखो बच्चों, हमने ये 12 आवाज़ें पढ़े थे और लिखे थे। अब इसको ज़बानी लिखने का हमने देखना है। तो अब ये पहले यहाँ पे लिखा हुआ है, इसके ऊपर ऐसा पेन रख दो और फिर इसको अब ज़बानी लिखो। ऐसा आपने पहले मतलब अच्छी तरह प्रैक्टिस करके इसको फिर ज़बानी लिखो। सफ़ा भर के लिखना है आप। अ, आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ, आह। इस तरह। अब ये दूसरी लाइन के ऊपर भी फिर आपने क्या करना है, इस तरह से ये पूरे इसके ऊपर इसको छुपा देना और फिर तीसरी लाइन शुरू करना। इस तरह पूरा सफ़ा भर के आपने लिखने का है। ज़बानी लिखे तो पढ़ने भी आता है और लिखने भी आता है। जैसे ये अ, आ, ऐसा ऐसा पूरा सफ़ा भर के आपको ये पक्का याद हो जाता कि किस तरह लिखने का। इस तरह से सफ़ा भर के आपने लिखने। उसके बाद आ, इस तरह। उसके बाद अलिफ ज़ेर ई, फिर अलिफ, ये का शोशा, खड़ा ज़ेर ई, ये लंबी आवाज़ ई, ऐसा ज़बानी आपने लिखना भी है और पढ़ना भी है। इस तरह आपको ये 12 आवाज़ों को पढ़ना और लिखना ज़बानी आ गया तो फिर आप पढ़ने और लिखने में, उर्दू पढ़ने और लिखने में कामयाब हो जाएंगे। और अल्फाज मानी, जैसा मुनाजात नज़म के अल्फाज मानी लिखने का है तो आप ये मुनाजात के माने क्या है देखो। मुनाजात, मीम पेश मुँह नून अलीफ ना, ये पूरे प्रैक्टिस कर लिए तो ये आता है। हमने प्रैक्टिस करे इसलिए आ रहा। तो आप भी प्रैक्टिस करना, पूरे हुरूफ 36 हुरूफ के 36 सफ़े ज़बानी लिखना। तब ये मुनाजात के माने क्या है, ऐसे कलमात। देखो अभी ऐ आपने पहले इस हुरूफ में आपने देखे, ये ऐ, ये सीन बड़ी है से, ऐसे। क, ये क की मुख्तसर सूरत ये क, उसको ये लाम की मुख्तसर सूरत ये ल, फिर ये मीम अलिफ मा, ऐसे कलमात। जिन में इंसान, ये जी, देखो जी न, जिन में इन, अलिफ ज़ेर ई, ये नून की मुख्तसर सूरत, सीन अलिफ सा, इंसान। अपनी, ये अलिफ पे अप, नून ई नी, अपनी। तकलीफें, ते, ये काफ की मुख्तसर सूरत, ये लाम, ये खड़ा ज़ेर, तकली, ये फे ये फे और ये नून गुन्ना, तकलीफें। बयान करके, ये ब या न, काफरे कर, काफ बढ़िए के, उन्हें, ये न ये ने, नून गुन्ना, उन्हें। दूर करने, दाल वाव उल्टा पेश, दू ये र, दूर करने के लिए, काफरे कर, नून बढ़िए नहीं, काफ बढ़िए के, लिए। अल्लाह, ये अल्लाह, इलाम, ये बढ़िए लिए, अल्लाह से दुआ, दाल पेश दू, ऐन अलिफा, दुआ मांगता, मीम अलिफ मा, नून, मान ग, मांग। यहाँ पे नून का इख्फा हो जाता, नाक में से आवाज़ निकलती है, ते अलिफ ता, मांगता है। ये सब कब आता, जब हम ये 12 आवाज़ ज़बानी पढ़ना और लिखना। ऐसा अब इसको बार बार लिखो आप, ऐसा मुनाजात। इसको ज़बानी आपने लिखना है ऐसे, अलीफ, अलीफ, ये सीन बड़ी है से, ऐसे। काफ, लाम, मीम अलिफ मा, ते, ऐसे कलमात। जिन में इंसान, अब हमको यहाँ पे याद आ गया तो ये फिर से आप, इंसान, अपनी,
تک، تے یہ کاف، یہ لام یہ کھڑا زیر لی، ف یہ فے نون غن، بیان ب یہ الف یا بیان، کر کے انہیں دور کرنے، یہ تے کے نقطے کے لیے اللہ سے، سین بڑی دال پیش دو عین الف آ، دعا مانگتا ہے۔ اس طرح سے جو ہے امتحان کی تیاری کرو، اور یہ جو ویڈیو میں ہم نے بتایا یہ 12 جو آوازیں ہیں ان کو پڑھنا لکھنا ترتیب سے، یہ آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ 36 کے 36 صفحے آپ نے پریکٹس کرو، زیادہ وقت پر اگر کام کریں گے، جس وقت بھی آپ چھٹی میں بھی ہے لیکن آپ یہ کام کریں گے تو آپ کو پڑھنا لکھنا ضرور آ جاتا۔ جیسا اب یہاں پہ ارزل، دیکھو اب یہ سب اس میں الگ الگ حروف ہے، یہ ملتے نہیں۔ ارزل، دیکھو ارزل، ارزل کے معنی کم تر، کم درجے کا، ذلیل۔ دیکھو ابھی یہ ز، لام یہ کھڑا زیر لی، اور یہ ارزل کے معنی ذلیل، کم، کاف یہ میم، کم، ک کا کی کو کم کا، جس میں یہ کم، دال رے در، جیم بڑی ہے جے، کم درجے کا۔ اسی طرح اس کو بھی ایسا چھپا دو، پھر اس کو لکھو ایسی زل، ذلیل کم درجے کا۔ آپ یہ جب لکھیں گے نا، یہ 36 کے 36 صفحے، ایک 12 آوازیں جس طرح ہم یہاں پیچھے بتائے اسی طرح ہر حروف کے، تو آپ کو ضرور پڑھنے آئیں گا۔ جیسے گرداب، دیکھیں گاف رے گر، دال الف دا بے، گرداب، اس کے معنی ہے بھانور، یہ بھ نون واو رے، بھانور، گرداب کے معنی بھانور۔ اب اس کے بعد ہے جلانا، جی لام الف لا نون الف نا، جلانا یعنی زندہ کرنا۔ زندہ کرنا، زے نون دال ہے تا، کاف رے کر، نون الف نا۔ اس طرح آپ نے ایک ایک الفاظ اسی طرح سے وہ 12 آوازوں کی تختی جو ہے آپ نے پڑھتے ہوئے اور لکھتے ہوئے کرے، تو آپ کو یہ لکھنا اور پڑھنا آ جاتا۔ آپ یہ بول رہے ہوں گے کہ یہ کیوں آپ سے یہ کر رہے ہیں، تو ہم کو بہت زیادہ مشکلوں کا مقابلہ کرنا پڑتا بچپن سے، کچھ کلاسز میں کچھ گھر سے کچھ مشکل رہتی تو ہم وہ کچھ چیزیں رہ جاتی، تو آپ کو پھر سے یہ ریوائز کریے، اور پھر سے ہماری یہ کوشش ہے، اور اللہ ہماری اور آپ کی کوششوں کو کامیاب کرے۔ اور یہ ویڈیو پسند آئے تو آپ سبسکرائب کرو، لائک کرو، شیئر کرو۔ اللہ حافظ۔